कि मेरे घर के अंदर प्रॉपर सर्च होता, मेरी कीमती चीज़ें जेब में लेके न जाते और उसका मुझे कोई फिक्र नहीं, इसलिए मैं मेटीरियल चीज़ से कोई तलक नहीं रखता कि क्या क्या चीज़ें लेके गए हैं। लेकिन कानून और कायदे के मुताबिक जो है वो सर्च नहीं। आईओ ने 2 दिन के बाद अपनी कस्टडी के अंदर जो है मुझसे दस्तखत करवाया और मैंने कहा कि तुम गलत कह रहे हो, इसलिए कि मैं कानून का तालिब इल्म हूं। तुम्हें गवाहों के सामने उसी वक्त सर्च के जो आइटम थे, जो सीजर के आइटम थे, उस पर साइन करना था। तुमने 2 गवाहों को पड़ोस से लेकर के वहां खड़ा करना चाहिए था ताकि वो कीमती चीजें मैंने चोरी करते, लेकिन उसकी कतन कोई परवाह नहीं, न मैं जिक्र करूंगा, इसलिए किसी ओहदे की परवाह नहीं। अल्लाह की कसम अगर ये मेरी जान निकाल लेते तो शद्दत तो क्या जान निकाल लेते, उसकी भी कोई परवाह नहीं थी। लेकिन मेरी जो इज्जत पे हाथ डाला है, एक लाश की हैसियत से इंशाअल्लाह ताला मैं मुल्क के नहीं, मैं बैनुल अक़वामी हर दरवाजे पे दस्तक दूंगा कि एक सिटिंग सेनेटर जो है अगर उसकी इज्जत महफूज नहीं इन आईनी हाथों से, तो फिर किसी पाकिस्तान के किसी शेरी की इज्जत महफूज नहीं। इस कानून के तहत तो ये मेरा हक था, इसलिए कि हाकमियत अल्लाह की, उसके बाद अवाम की जो ये भेड़ बकरियां समझते हैं, और उसके बाद उसके नुमाइंदे जिसको बेलबास किया गया, इसलिए कि ये कानून ये चंद 100 लोगों पे, 1000 से ज्यादा कम लोगों पे तो हावी है ही नहीं। ये कानून मेजर जनरल फैसल के लिए नहीं है, वो इससे मावरा है, ऊपर है, और ये सेक्टर कमांडर फैसल के लिए भी नहीं। बाजवा साहब, मैं एक अर्ज कर रहा हूं कि अगर आपकी एजेंसी को ये कह रही है कि ये वाकया गलत है, तो फिर मैं बताता हूं कि ये सियासत नहीं, मेरे और मेरे खानदान की इज्जत पे हाथ डाला है। असिस्टेंट डायरेक्टर अयाज को GHQ में बुलाएं, 5 मिनट में इंशाअल्लाह ताला वो आपको बता देगा कि कौन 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 इस गिनावने जुर्म के अंदर जो है मुलव्वस था। बड़ी बात नहीं होगी। GHQ में अभी आपके 27 दिन अभी बाकी हैं। खुदारा इसकी पासदारी मैं और आप करूं और उनको बुला लें। ये पाकिस्तान के एक शेरी की फरियाद है, ये पाकिस्तान के एक सिटिंग सेनेटर की फरियाद है। असिस्टेंट डायरेक्टर अयाज FIA साइबर क्राइम को उसको बुलाएं, क्योंकि मुझे जब घर से निकाल रहे थे और जब उन्होंने वो फांसी करने का वो कपड़ा मेरे मुंह के अंदर जो है अंदर नहीं डाला था, उस वक्त तक मैंने देखा था कि अयाज गाड़ी के अंदर ड्राइविंग कर रहा था। फिर कुछ देर के बाद मुझे मालूम नहीं किस रास्ते से गए हैं, जियो फेंसिंग कराएं, टेलीफोन सबके चेक कराएं, किसने किसके साथ बात की, कौन मेरी चीखों की आवाजों पे हंस रहा था। मुझे जब बेलबास किया गया, मारा गया, तशद्दुद किया गया, कौन कौन उस वीडियो को देख रहा था। कोई बड़ी बात नहीं, बड़ी बड़ी चीजें मेरे मुल्क की एजेंसियों ने, ये प्रीमियर एजेंसियों ने डिस्कवर की हैं। बड़े बड़े दहशतगर्दों को ठिकाने लगाया है। और अगर मैं ये झूठ बोलता हूं तो अल्लाह ताला मुझे इसकी सजा देगा। आओ मैं सच कह देता हूं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मुझे इस कलमा नबी की कसम बाजवा साहब कि मैं जो कुछ कह रहा हूं सच कह रहा हूं। इन्होंने घर के अंदर भी मुझ पर तशद्दुद किया,
انہوں نے جو ڈرائیور کے ساتھ ایک آگے اور دو پیچھے اور مجھے درمیان میں میرے سر کو ڈانپا، سارے رستے پہ مجھے مارتے رہے، میری چیخوں کی آوازیں ریکارڈ کرتے رہے، ویڈیو بناتے رہے، پھر رستے میں کسی ایک جگہ پہ جو ہے نامعلوم جگہ پہ جو ہے مجھے لے کے گئے، وہاں پہ مارا اور زبردستی جو ہے میرے کپڑے اتارے۔ یہ 74 سال کا پاکستان کا شہری ایک فریادی کی حیثیت سے ساری ایجنسیوں سے کہہ رہا ہے یہ آپ کی بدنامی کا ذریعہ میں نہیں بن رہا، سیاست نہیں کر رہا، میں اپنے انسانی حقوق کی پاسداری کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں، میں ایک زندہ لاش ہوں۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آئندہ کسی میری وجہ سے، میرے اس عمل کی وجہ سے، میری اس قربانی کی وجہ سے، میرے خاندان کی قربانی کی وجہ سے، اس کرب سے شاید آنے والے کسی صحابی کی، کسی شہری کی، کسی پروفیسر کی، کسی جرنیل کے کپڑے جو ہے نہ اتریں۔ میں اس لیے یہ جنگ لڑ رہا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میں ارشد شریف کی طرح باجوہ صاحب شہید نہیں ہوا، میں زندہ ہوں۔ اپنے آدمی میرے پاس بھیجیں تاکہ وہ تفتیش کر سکیں کہ اتنا گناؤنا کھیل پاکستان کے سینیٹر کے ساتھ، سینیٹر کے ساتھ کس نے کیا ہے۔ اب میں آتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ سے گزارش کرتا ہوں، میں اپنے اور اپنے خاندان کی طرف سے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت اور پاکستان کے سب سے بڑے جج اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے ہیومن رائٹ کی سیل کے اندر میرا کیس کھول دیا، اور میں نے جس طرح کلمہ پڑھ کے کہا، اس لیے کہ میں قبر کے اتنا نزدیک ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے مالی طور پر اتنا چیف جسٹس صاحب مجھے دیا ہے کہ جس کا کوئی شمار نہیں، اور اسی پروردگار نے جن یتیموں کی کفالت مجھے دی ہے، میں اپنے اس پروردگار سے عرض کر رہا ہوں کہ اس کفالت کے بدلے میں اگر یہ سچ ہے تو پھر سارے پاکستان کے جج اور وکلاء، پورا پاکستان کی قوم میرے ساتھ کھڑا ہو جائے، تاکہ چیف جسٹس صاحب پھر کسی پاکستانی شہر کے ماورائے سائین کے نہ اتریں۔ کوئی دنیا کا عہدہ، کوئی دنیا کی مالی طاقت میری عزت سے زیادہ، میرے خاندان کی عزت سے زیادہ نہیں، اور یہ سیاسی کیس نہیں، یہ ہیومن رائٹ کا کیس ہے۔ اس لیے میں پوری دنیا کے اندر انشاءاللہ تعالی اس کو اٹھاتا رہوں گا، لیکن سب سے پہلے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت اور سب سے بڑا جج، اس کا فیصلہ آئے گا۔ اس کے بعد میں گزارش کر رہا ہوں کہ میرے سی سی ٹی وی کیمرہ کو فوری طور پر عدالت عظمیٰ اپنے تحویل میں لے، اس کا فرینزک آڈٹ کرائے، تاکہ یہ پتہ چلے کہ میں کسی میٹرس کے اوپر پڑا ہوا تھا یا میں کھڑا تھا اپنے درخت کے نیچے۔ چیف جسٹس صاحب، وہ اتنا سوفسٹیکیٹڈ سسٹم ہے کہ ایک پرندہ بھی اگر اس کی ضد میں آتا ہے، ایک مرغی بھی میرے گھر کے اندر چلتی ہے، اس لیے کہ رات کو پورا سولر سسٹم آن ہوتا ہے، دن سے زیادہ وہاں روشنی ہوتی ہے۔ اس لیے اگر انہوں نے وہ ٹیمپر نہیں کیا تو وہ ریکور کریں، فرینزک کے لیے دیں، ایک ایک چیز اس سے مل جائے گی۔ میری آدھی شہادت، میرے سچائی کی اور حقائق کی، میری اس قسم کے بعد اپنے پروردگار کے سامنے جو میں نے قسم کی کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میری شفاعت نہ کریں، اور ان کی شفاعت کے بغیر میرا ابدی نجات ناممکن ہے۔